अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल रुकैया डायरीज़। तो है ये मेरा मदीने ज़ियारत का पार्ट 2 वीडियो। पार्ट 1 भी मेरे चैनल पे अपलोड है। अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी या ये आई बटन पे आप क्लिक करके देख सकते हो। तो ये वीडियो में भी मैं आपको मदीना की थोड़ी बहुत और हिस्ट्री बताऊँगी और बहुत ही अच्छे से यहाँ पर एक्सप्लेन किया गया है। खजूरों की बाज़ार सब कुछ मैंने ये वीडियो में शो की हूँ। तो चलिए बिना किसी देरी के हम लोग आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। मदीना चलूं मैं, मदीना चलूं, नबी का घर है वहाँ मैं चलूं। ए मेरे मौला तू सुन ले मेरी, ये दिल से गुजारिश है कब से मेरी। वो कब दिन आएगा जब तू मुझे बुलाएगा अपने हबीब के घर, ये देखने को मेरा दिल है बेकरार। वो जब दिन आएगा देखने को, मदीने की जानिब मैं दौड़े चलूं, मदीने की गलियों में चलता रहूं, कि शायद हुआ होगा मेरे नबी का गुजर वहाँ की गलियों से अक्सर वही। मदीना चलूं मैं, मदीना चलूं, नबी का घर है वहाँ मैं। जहाँ हमें किबला बैतुल्लाह मिला, आपने नमाज भी पढ़ी, अल्लाह तबारक व तआला आपकी नमाज को कबूल फरमाए। तो अब हम जाएंगे एक बाग में, खजूर की मार्केट होगी, बाग भी होगा। तो आपने खजूरें चेक करनी है, ठीक है। पसंद आए तो आपने खरीदनी है, ठीक है। पसंद ना आए तो आपकी मर्जी है, ठीक है जी। वो खा भी सकते हैं, ये ना हो कि आप आधा किलो ही खा जाएं, किलो ही खा जाएं। चेक करने के लिए 2 दाने 3 दाने अजवा खजूर है। अजवा के बारे में हदीस में है कि जो शख्स सुबह 7 दाने अजवा के खा लेना तो शाम तक उस पर जहर और जादू असर नहीं करेगा। अजवा अगर कोई खा ले तो अजवा भी होगी वहां पर, और भी खजूरें होंगी, तो आपने पसंद करनी है, ठीक है। पसंद आए तो खरीद लेनी है। अच्छा भाई साहब जरा मुतवज्जे हों जी। उसके बाद जो हमारी आखिरी जियारत होगी वो होगी ओहद की, गज़वा ओहद, इस्लाम की दूसरी जंग। इसके बाग के बाद हम वहां पर जाएंगे। ये बाग कोई तारीखी तो नहीं है, लेकिन वैसे एक मदीने का बाग है, कोई तारीखी बाग नहीं है। इधर मार्केट भी है, ये बाग भी है। अंदर मार्केट में जाएंगे, खजूरें होंगी और चीजें भी होंगी। तो हम लोग यहाँ पे जो खजूरों के बाग में गए थे, यहाँ पे काफ़ी अच्छी अच्छी मार्केट भी थी जहाँ पे आपको गिफ्ट देने के लिए बहुत सारे सामान मिल सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोगों ने थोड़ी वहाँ पे पेट पूजा की थी, चाय और ये थोड़े चिप्स खाए थे। उसके बाद आयज़ा को यहाँ के लोगों ने, अब जैसे जो भी छोटे बच्चे थे सबको चिप्स और फ्रूटी फ्री में दिए थे, तो बच्चे काफ़ी खुश हो गए थे। और साथ में जैसे आप देख सकते हो कितनी अच्छी फ्रेश खजूरें यहाँ पे मिल रही थी, जो 7 रियाल पर किलो के हिसाब से स्टार्ट होती है। तो अगर आप इंडिया से जा रहे हो तो ये आपको जो मदीने की ज़ियारत है वो फ्री रहती है, तो आप लोग जाओगे तो आप वहाँ से परचेस कर सकते हो। हम लोगों ने भी यहाँ से ये वाली तस्वीर लिए थे, ये 5 रियाल की थी, मतलब 12 पीस आपको 5 रियाल में मिलेगी, और ये सिंगल वाली 2 रियाल की एक थी। तो अलग अलग यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें मिल जाती है आपको गिफ्ट देने के लिए भी। और हम लोगों ने भी खजूरें यहाँ से ही ख़रीदे थे। अब वो मेरे अब्बू ने और मेरे भाईजान ने ही परचेज़ किए थे, तो मुझे उसके बारे में सारी डिटेल्स नहीं पता है, बट हम लोगों ने यहीं से अजवा खजूर और जो नॉर्मल खजूर है बांटने के लिए हम लोगों ने यहीं से लिए थे। ये सारे प्रोडक्ट जो आप लोगों को स्क्रीन पे दिख रहे हैं सारे 2 रियाल के हैं। प्राइस है भाई खजूर का क्या है? और ये वाला 7 रियाल किलो है। ऐसी अलग अलग खजूरें यहाँ पे देखिए इतनी सारी है। अजवा कौन सी है? वो कैसे? कितना रियाल? 20 रियाल की अजवा खजूर है। ये वाली 10 रियाल की है। सब अलग अलग खजूर है यहाँ पे। और ये वाले कितने रियाल है बाजी? ये 50 के 5.5।
50 की 5.5 किलो। आज की जो हमारी आखिरी जियारत है वो है जबल ओहद, ठीक है। और कई बुजुर्ग इसको कहते हैं कि जिस तरह कुरान का यासीन जो है कुरान का दिल है ना, तो जियारतों का दिल क्या है? ओहद पहाड़, ठीक है। तो गज़वा ओहद हुआ था यहाँ पर, इस्लाम की दूसरी जंग, ठीक है। अब मुख्तसर सा पस मंजर बताता हूँ आपको। ओहद इस्लाम की दूसरी जंग थी, ठीक है। बदर में काफिरों को बहुत ज्यादा नुकसान हुआ। उनकी औरतों ने अपने मर्दों को ताने दिए, भाई तुम 1000 थे, 313 से शिकस्त खा के आ गए। उनकी औरतों ने उनको बहुत ज्यादा ताने दिए। तो वो फिर दूसरी दफा यहाँ पर जंग लड़ने आए ओहद पे। जब मुसलमान और काफिर आमने सामने हुए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफ बंदी की, ठीक है। तो 50 सहाबा इकराम को एक पहाड़ पर खड़ा किया। उस पहाड़ को कहते हैं जबल रुमात। रुमात का मतलब है तीर अंदाज। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, जब तक मैं न कहूं ये पहाड़ नहीं छोड़ना आपने, ठीक है। तो मुसलमानों ने हमला किया। जब लड़ाई हुई, आमने सामने हुए, अब काफिर भागने लगे। मुसलमानों ने ऐसा हमला किया कि काफिर भागने लगे। अब काफिर भागने लगे, मैदान जंग तकरीबन खाली हो गया। अब वो जो 50 सहाबा थे ना, जो पहाड़ पर खड़े थे, आका ने फरमाया था मेरे हुक्म के बगैर नहीं हिलना। अब उन्होंने कहा कि अब जंग खत्म हो गई है, हम क्यों ना नीचे उतर जाए। तो उन पर जो अमीर साहब मुकर्रर थे, उन्होंने फरमाया कि आप न उतरें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया, जब तक मैं न कहूं मेरे हुक्म के बगैर यहाँ से हिलना नहीं है। तो वो कहने लगे, वो तो रसूलुल्लाह ने दोनों ने जंग कहा था, जंग तो खत्म हो चुकी है। तो वो नीचे उतर गए। अब खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु, जो उस वक्त ईमान नहीं लाए थे, काफिरों के साथ थे, तो उन्होंने उस पहाड़ी को खाली पाया। तो उन्होंने फिर काफिरों को बुलाया और दोबारा से मुसलमानों पर हमला कर दिया, जिसके नतीजे में 70 सहाबा इकराम शहीद हुए इस जंग में। 70 लोग, सिर्फ एक छोटी सी गलती की वजह से। अल्लाह को मालूम था, ठीक है। तो यहाँ पर उलमा फरमाते हैं, ये जो जाने गई हैं, ये जो नुकसान हुआ है, रहती दुनिया तक के इंसानों के लिए अल्लाह ने सबक छोड़ा है। अगर नबी के साथ रहने वाले सहाबा भी अगर नबी की छोटी सी बात नहीं मानेंगे तो नुकसान उठाना पड़ेगा। तो यही हुआ कि जब आका ने फरमा दिया मेरे हुक्म के बगैर पहाड़ को नहीं छोड़ना, उन्होंने छोड़ दिया। अब नुकसान क्या हुआ? 70 सहाबा इकराम शहीद हो गए। तो हमने उस जबल रुमात पहाड़ को भी देखना है और उसके ऊपर लोग चढ़े हुए हैं, आपने नहीं चलना, ठीक है जी। उलमा मना फरमाती है, नीचे शहादा की कब्रें हैं। और जबल ओहद पहाड़ है, उसके सामने ये मैदान है जहाँ जंग लड़ी गई थी, ठीक है। तो ओहद पहाड़ के बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ओहद का पहाड़ मुझसे मोहब्बत करता है, मैं इससे मोहब्बत करता हूँ। ये ओहद के पहाड़ के बारे में है। तो ओहद पहाड़ की आपने ज़ियारत करनी है, जबल रुमात को देखना है। और बीच में जो 70 सहाबा इकराम इस जंग में शहीद हुए थे, उनकी कब्रें मौजूद हैं, ठीक है जी। एक बाउंड्री बनी हुई है, बाउंड्री के अंदर 70 सहाबा इकराम की कब्रें हैं। सिर्फ नजर दो आएंगी, जो मतलब हाईलाइट है, जिसको इंग्लिश में कहते हैं। 2 कब्रें हाईलाइट है, वाज़े है, बाकी कब्रें वाज़े नहीं है, लेकिन है उधर ही। 2 कब्रों में से ऊपर वाली कब्र हजरत अमीर हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु की, और नीचे वाली कब्र हजरत मुसअब बिन उमैर रजी अल्लाह तआला अन्हु की। अच्छा, और इस जंग में जो सबसे बड़ी शहादत हुई वो हजूर के चचा सैयद शुहदा असदुल्लाह व असद रसूल सैयदना अमीर हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु की, जो यहाँ पर दर्दनाक शहादत हुई। हुजूर के बड़े प्यारे चचा थे। रसूलुल्लाह ने उनको कहा था कि ये वह हमजा तो असदुल्लाह व असद रसूल, हमजा अल्लाह और उसके रसूल का शेर है। तो इस जंग में उनकी शहादत हुई, और जब वो शहीद हुए तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको सैयद शुहदा कहा, यानी कि शहीदों के सरदार हैं ये। तो हजरत हमजा ने जो पिछली जंग थी बदर, उसमें एक खातून थी हिंदा, वो बाद में ईमान ले आई थी। तो हिंदा के वालिद को कत्ल किया हुआ था। तो हिंदा बदले की आग में थी। जब ये जंग शुरू हुई तो जंग से पहले उसने अपने गुलाम वाशी को कहा कि इस जंग में हमजा को शहीद करना है, इन्होंने मेरे वालिद को कत्ल किया था। तो वाशी को कहा कि अगर हमजा को शहीद करोगे बहुत ज्यादा इनाम भी दूंगी, आजाद भी करूंगी। तो वाशी, तो जब जंग शुरू हुई वाशी इस ताकुब में था। जैसे उसने मौका देखा, उसने हजरत हमजा पर नेजा फेंका।
اب کتابوں میں یہ بھی آتا ہے کہ اس نے نیزے کو تقریباً جنگ سے پہلے کئی دن تک نیزے کو زہر میں بھگو کے رکھا تھا، تو اس نے حضرت حمزہ پر نیزہ پھینکا، تو بعد میں حضرت حمزہ اس نیزے کے وار سے شہید ہوئے۔ اب جو ہندا خاتون تھی وہ خوشی سے آئی، کہا کہ میں نے اپنے باپ کا بدلہ لے لیا۔ اس نے حضرت حمزہ کے ناک کاٹا، کان کاٹا، اور کتابوں میں آتا ہے کہ کلیجہ نکال کر چبانے کی کوشش کی ہندا، وہ بعد میں ایمان لے آئی تھی۔ اور وحشی جنہوں نے حضرت حمزہ کو نیزہ پھینک کے شہید کیا تھا وہ بھی بعد میں ایمان لے آئے تھے، ٹھیک ہے۔ تو اس جنگ میں حضور کے 2 دانت مبارک بھی شہید ہوئے، ایک کافر نے پتھر پھینکا جس کی وجہ سے آپ کے 2 دانت مبارک اسی جنگ میں شہید ہوئے۔ اور جب وہ 50 تیر انداز صحابہ نیچے آئے ہیں اور خالد بن ولید کی قیادت میں کافروں نے حملہ کیا ہے، تو مسلمان ایک دم سے پریشان ہو گئے۔ کئی صحابہ ڈھال کی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اس جنگ میں کھڑے رہے، ڈھال بن کر سینے پر تیر کھائے۔ مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ حضور کے مشابہ تھے، تو جب وہ شہید ہوئے نا تو کافروں نے کہا ہم نے رسول اللہ کو شہید کر دیا۔ اب مسلمانوں کے حوصلے پست ہوئے، پھر رسول اللہ نے آواز دی کہ میں زندہ ہوں۔ تو اس جنگ کے بعد پھر وحشی چھپتا رہا جس نے حضرت حمزہ کو شہید کیا تھا۔ تو ہمارے پیارے پیغمبر رحمت للعالمین ہے، وما ارسلناک الا عالمین، تو وہ رحمت والے پیغمبر ہیں۔ حضور کے چچا نے حضور نے اپنے چچا کا جب یہ حالت دیکھی کہ ناک کٹا ہوا ہے، کلیجہ نکلا ہوا ہے، تو رسول اللہ کے دل پر کیا بیتی ہوگی۔ آج ہمارے بچے کو تھوڑا سا بھی زخم آ جائے نا تو ہم کتنا پریشان ہوتے ہیں، اور حضور کے چچا کی کیا حالت کی، اور کرنے والے وحشی رسول اللہ کی خدمت میں حاضر ہوئے، کہا کہ ایمان لے آنا چاہتا ہوں۔ آپ اندازہ لگائیں، حضور علیہ السلام کی جگہ میں اور آپ ہوتے، اور کسی نے ہمارے عزیز کے ساتھ ایسا انجام کیا ہوتا، ہم اس کو معاف کرتے؟ جب رسول اللہ کے پاس وحشی آئے اور کہا کہ میں ایمان لے آنا چاہتا ہوں، رسول اللہ نے فرمایا کہ ٹھیک ہے، آپ کو معافی ہے، آپ کا ایمان قبول ہے، لیکن اتنا کرنا کہ آج کے بعد میرے سامنے نہ آنا، بس اتنی سزا کہ آج کے بعد میرے سامنے نہ آنا، کیونکہ آپ کو دیکھوں گا نا مجھے اپنا چچا یاد آئے گا، میرے سامنے نہ آنا، بس آپ کو معافی ہے، سب کچھ معاف ہے آپ کا۔ وہ بعد میں ایمان لے آئے تھے، وحشی بن حرب ان کا نام تھا، بعد میں وہ کسی جنگ میں بھی شہید ہوئے، واللہ عالم۔ اور جو ہندا تھی وہ بھی فتح مکہ کے موقع پر ایمان لے آئی، جنہوں نے حضرت حمزہ کا کلیجہ چبانے کی کوشش کی۔ اور خالد بن ولید وہ بھی بعد میں ایمان لے، ان کو رسول اللہ نے لقب دیا سیف اللہ، اللہ کی تلوار۔ اور جب ان کی آخری عمر کی کئی جنگوں میں انہوں نے کمانڈری کا کردار ادا کیا، تو جب آخری جنگ تھی مرض الوفات میں، جس مرض میں ان کا انتقال ہوا، تو اس میں وہ پریشان ہوئے، کہا کہ میں نے اتنی جنگیں لڑی ہیں، اللہ نے مجھے شہادت نہیں دی، اس کے لیے میں غمگین ہوں۔ جو قریب صحابہ کرام بیٹھے تھے انہوں نے کہا کہ اللہ آپ کو شہادت دیتے بھی کیسے، رسول اللہ نے آپ کو سیف اللہ کہا ہے، یعنی کہ اللہ کی تلوار۔ اگر آپ کسی جنگ میں شہید ہو جاتے تو کافر کہتے ہم نے اللہ کی تلوار کو توڑ دیا، ہم نے اللہ کی تلوار کو توڑ دیا، اس لیے اللہ نے آپ کے نصیب میں شہادت نہیں لی۔ تو اس جنگ میں وہ ایمان نہیں لائے تھے سیف اللہ، جو حضرت خالد بن ولید، اس جنگ کے بعد وہ ایمان لے کے آئے۔ تو یہ وہ جنگ تھی جس میں مسلمانوں کو بہت زیادہ نقصان اٹھانا پڑا، اور ایک چھوٹی سی غلطی کی وجہ سے۔ رسول اللہ نے کیا فرمایا تھا، میرے حکم کے بغیر پہاڑی نہیں چھوڑ، تو انہوں نے چھوڑ دی۔ تو رہتی دنیا تک کے انسانوں کے لیے سبق ہے، اگر رسول اللہ کی بات کو جھٹلاؤ گے تو نقصان اٹھانا پڑے گا۔ آج اگر ہم مسلمان نقصان اٹھا رہے ہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے فرمان رسول کو پسے پش سے ڈال دیا ہے، ہم رسول اللہ کی بات کو نہیں مانتے، اس لیے ہم نقصان اٹھا رہے ہیں۔ تو یہ دیکھیں، یہ پہاڑ جو آپ کو نظر آ رہا ہے جس پر لوگ چڑھے ہوئے، آپ نے نہیں چڑھنا، یہ چھوٹا پہاڑ آپ کے لیفٹ سائڈ پہ، یہ ہے جبل رمات، جہاں پر 50 تیر انداز صحابہ کھڑے تھے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے ساتھ وہ باؤنڈری ہے، وہ پیچھے کی طرف، اس میں 70 شہداء کی قبریں ہیں، آپ نے جانا ہے، سلام پیش کرنا ہے، فاتحہ خوانی کرنی ہے، دعا مانگنی ہے، آ جانا ہے۔ اور سامنے جو پہاڑ ہے یہ جبل احد کا پہاڑ ہے، یہ احد کا پہاڑ ہے سامنے بالکل، تقریباً 6 کلومیٹر لمبا پہاڑ ہے۔ یہ رسول اللہ سے محبت کرتا ہے، رسول اس سے محبت کرتے ہیں، یہ وہ پہاڑ ہے، ٹھیک ہے جی۔ آپ نے شہداء کی قبر پر سلام پیش کرنا ہے، پھر آ جانا۔ معززین حجاج کرام، یہ تھا احد کا میدان،
और ओहद का पहाड़, शोहदा की कब्र पर आपने हाजिरी पेश की। अच्छा, वो मस्जिद के बारे में बताना भूल गया, ये जो मस्जिद है ना, ये कोई तारीखी मस्जिद नहीं है। जो आपको ये नजर आ रही है ना मस्जिद, इधर अम्मा गई है अभी ये कोई तारीखी मस्जिद नहीं है, ये 4-5 साल पहले बनाई है और हजूर के चचा के नाम से। क्या नाम था हजूर के चचा का जो शहीद हुए? हमजा। तो उनका लक़ब है ना, उनको सैयदुश्शुहदा कहा गया है। तो ये मस्जिद है सैयदुश्शुहदा, ये अब बनाई गई है, 4-5 साल पहले, पहले नहीं थी। ठीक है जी। मुअज़्ज़िज़ीन हुज्जाज किराम, हमारी ज़ियारतें मुकम्मल हुई। ठीक है जी। अल्लाह पाक जो कुछ कहा सुना गया उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए और इन ज़ियारतों से हमें सबक हासिल करने की तौफीक अता फरमाए। ठीक है। आपने देखा ग़ज़वा खंदक पर आपको बताया गया कि कितनी मुश्किलात पेश आई। ओहद के मैदान में कितने लोग मारे गए? 70 लोग शहीद हुए। तो किस लिए शहीद हुए? कोई दौलत के लिए, पैसे के लिए, जमीन झगड़े के लिए? नहीं, सिर्फ इस्लाम के लिए। ठीक, सिर्फ इस्लाम के लिए। तो इस्लाम हमें माँ के पेट में मिल गया है, आज हमें इसकी कदर नहीं है। तो ये सहाबा इकराम से पूछे ईमान की, इस्लाम की कदर। तो इस्लाम की जो पहली शहीदा थी हजरत सुमैया, जब उन्होंने इस्लाम कबूल किया तो कुफार ने, मुशरिकीन ने कहा कि इस्लाम छोड़ दो, इस्लाम छोड़ दो। सुमैया रज़ी अल्लाह ताला ने कहा मैं नहीं छोड़ती। तो उन्होंने कहा अंजाम जानती हो? अगर नहीं छोड़ोगी तो आपके साथ अंजाम क्या होगा जानती हो? अंजाम ये होगा कि आपको लिटा देंगे, एक टांग के साथ एक ऊंट बांधेंगे, दाई टांग के साथ, बाई टांग के साथ दूसरा ऊंट बांधेंगे, दोनों को मुखालिफ सिमत भगा देंगे। दाई टांग वाला इधर भगा देंगे, बाई टांग वाला इधर भगा देंगे, 2 टुकड़े हो जाएंगे, ये अंजाम है, छोड़ दो किसी वक्त। तो सुमैया ने 2 टुकड़े होना मंजूर किया, लेकिन इस्लाम नहीं छोड़ा। तो काफिरों ने क्या किया? ऐसे ही किया हजरत सुमैया के साथ कि उनको लिटाया, एक टांग के साथ, दाई टांग के साथ ऊंट बांधा, बाई टांग के साथ ऊंट बांधा, दोनों को, एक को इधर भगा दिया, एक को इधर भगा दिया। तो इस्लाम हम तक ऐसे नहीं पहुंचा। ये सहाबा इकराम की मेहनतें हैं, हमें इस्लाम की कदर करनी चाहिए। ठीक है। अल्लाह ने कोई मुश्किल ड्यूटी नहीं लगाई, कह दे कि मुश्किल ड्यूटी लगाई हो फिर तो है। क्या ड्यूटी है? दिन में 24 घंटे हैं, 24 घंटे है ना। अगर अल्लाह चाहते तो 24 में से कह देते 12 घंटे मेरी इबादत करो, तो अल्लाह कह सकते थे ना। अल्लाह ने कहा नहीं, 5 वक्त मेरे दर आना है। ठीक है। 15 मिनट के लिए कितनी देर लगती है हर नमाज में? 15 मिनट, 20 मिनट। अगर 15 मिनट को 5 से ज़रब दें तो कितना बनता है? 1.25 घंटा। तो अल्लाह ने 24 घंटों में से आपसे कितने मांगे हैं? 1.25 घंटा। अब 1.25 घंटा भी हम न दें तो फिर क्या फायदा? तो ये था हम लोगों का मदीने की ज़ियारत जो हम लोगों के पैकेज में होती है। बट इसके अलावा हम लोग जंगे बदर भी गए थे देखने के लिए, तो ये हमारे पैकेज में इंक्लूड नहीं होती है। ये हम लोग सेकेंड लास्ट डेट गए थे, बट मैंने इसी में ही इंक्लूड कर दी हूँ कि हम लोगों को पूरा कंप्लीट एक ज़ियारत हो जाए। और भी बहुत सारी जगहें हैं देखने के लिए जो हम लोग नहीं पहुँच पाए, पर इंशाल्लाह अगर आप लोगों को मौका मिले तो आप लोग ज़रूर जाइएगा। और इस दिन मैं अपना माइक लेके जाना भूल गई थी, तो थोड़ी आवाज़ में डिस्टर्बेंस होगी, उसके लिए प्लीज़ मुझे माफ़ कर दीजिएगा। तो चलिए आज इसकी भी इंफॉर्मेशन ले लेते हैं। काले पत्थरों से बने हुए कुछ मकानात नजर आएंगे, जिसे हजरत उर्वा बिन जुबैर ज़िलत और उनका महल कहा जाता है। आगे पीले कलर का एक महल बना हुआ नजर आएगा और उसके साथ ही कच्ची मिट्टी से और काले पत्थरों से बने हुए कुछ मकानात नजर आएंगे। हजरत उर्वा बिन जुबैर ज़िलत और उनके कबीले के लोग इस जगह पर आबाद थे। आते जाते लोगों की खिदमतें खलक किया करते थे, जो मदीने से बाहर से सड़क के किनारे, देखो ये आगे, ये सामने, ये कच्ची मिट्टी से और काले पत्थरों से बने हुए मकानात। वो पीले कलर का जो महल नजर आ रहा है, ये हजरत उर्वा बिन जुबैर ज़िलत और उनका महल था। उनके कबीले के लोग इस जगह पर आबाद थे, के किनारे। ये आगे कुछ कचरा नजर आएगा, ये स्याह काले कलर का कचरा पड़ा हुआ है। और इसके पीछे आप देखेंगे सामने आप लोगों को पहाड़ नजर आएंगे। ये जो छोटे छोटे पहाड़ है, इनके पीछे ये स्याह काले कलर का कचरा पड़ा हुआ है। ये सामने आप लोगों के उनके हाथ पर ये बड़े पहाड़ है, इनके पीछे वो पहाड़ है जिस पहाड़ का नाम है जबल एर। जबल कहते हैं पहाड़ को, एर कहा जाता है जहन्नमी पहाड़ को।
یہ وہ والا پہاڑ ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گزر رکھا کرتا تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اس جگہ سے گزر ہوا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پہاڑ سے پوچھا, ادھر کچھ لوگ ہیں, یہ پہاڑ خاموش رہا, کچھ نہیں بولا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری مرتبہ پوچھا, پھر بھی یہ خاموش رہا, کچھ نہیں بولا. جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تیسری مرتبہ پوچھا تو یہ پہاڑ پھر بھی خاموش رہا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تم جہنمی ہو, تم جہنمی ہو, تم جہنمی ہو. انسان تو انسان, پہاڑ بھی. یہ وہ والی وادی ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے بہت پیاری وادی ہے, مدینہ منورہ کی وادیوں سے بھی زیادہ پیاری وادی ہے, جدھر سے 70 انبیاء کا گزر ہوا ہے, جدھر سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام ابن مریم بھی ادھر سے گزر کر گئے ہیں. جب تک وہ دوبارہ اسی جگہ سے گزر کر نہیں جائیں گے اس وقت تک قیامت نہیں آئے گی. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. کہتے زمین کا نظام درم برم ہو سکتا ہے, میری اور آپ لوگوں کی کئی باتیں جھوٹی ہو سکتی ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان کبھی جھوٹا نہیں ہو سکتا. یہ وہ والا کنواں ہے, دادی روحا پیر روحا آب شریفہ کا کنواں, جس کنویں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لباب دہان, اپنا دھوپ مبارک ڈالا تھا. اللہ تعالیٰ کے حکم سے اس کنویں کا پانی میٹھا ہو گیا تھا, پینے کے قابل ہو گیا تھا. ادھر یہ جس راستے سے اب ہماری گاڑی جا رہی ہے اسے طریق ہجرا کہا جاتا ہے. طریق کہتے ہیں سڑک کو, ہجرا کہا جاتا ہے اس راستے کو جس راستے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیدل چل چل کر سفر کیا ہے. یہ وہ والے پہاڑ ہیں آپ لوگوں کے سیدھے ہاتھ پر, آپ لوگوں کے الٹے ہاتھ پر, جن پہاڑوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے اقدس کی زیارت کی ہوئی ہے, جن پہاڑوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں کے بوسے لیے ہوئے ہیں, جو پہاڑ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر روشنی پڑتے ہیں, جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت بہت زیادہ کیے کرتے ہیں, یہ وہ والے پہاڑ ہیں. جاتے جاتے ان پہاڑوں کو بھی غور سے دیکھے جائیے, کل قیامت والے دن یہ پہاڑ بھی آپ لوگوں کی گواہی دیں گے کہ ان لوگوں نے تو دنیا میں ہماری زیارت کر لی تھی. یہ وہ والا پرانا قدیمی اور تاریخی راستہ ہے جس راستے کا نام ہے طریق ہجرا. ہجرا کا معنی ہے پیدل چل چل کر سفر کیا ہو, پیدل چل کر ہجرت کی ہو. یہ وہ والا پرانا اور قدیمی اور تاریخی راستہ ہے. آج تو آپ لوگ مسجد نبوی سے, حرم شریف سے نماز پڑھ کر نکلتے ہو, آپ لوگوں کے ہاتھوں میں چپل جوتے پکڑے ہوتے ہیں, آپ چپل کو جوتے نہیں ہوگی. یہ میں آج آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں, جب آپ نماز پڑھنے کے لیے جاؤ جا کر دیکھنا ہر آدمی چپل کو جوتے کو اس جگہ سے نیچے پھینکتا ہے, چپل جوتا جا کر زمین پر لگتا ہے, زمین سے بھاپ کی آواز آتی ہے. وہ آواز بھی دو جہاں کے سردار آمنہ کے لال حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سنائی دیتی ہے. حاجی صاحب اس طرح نہ کیا کیجیے, اپنے چپل کو جوتے کو بڑے ادب سے احترام سے نیچے رکھو, پاؤں میں ڈالو اور آگے تشریف لے جاؤ. وہ والا پہاڑ ہے جس پہاڑ کو اللہ تعالیٰ نے شہادت بخشی, جس پہاڑ پر اللہ تعالیٰ کے حکم سے ملائکہ فرشتوں کا نزول ہوا تھا, جس پہاڑ کا نام ہے جبل ملائکہ. جبل کہتے ہیں پہاڑ کو, ملائکہ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کے ملائکہ فرشتوں کو. یہ وہ والا پہاڑ ہے جس پہاڑ کو اللہ تعالیٰ نے شہادت بخشی, جس پہاڑ پر اللہ تعالیٰ کے حکم سے ملائکہ فرشتوں کا نزول ہوتا. جس جگہ پر اللہ تعالیٰ کے ملائکہ فرشتے زمین پر اترے تھے, جیسے جیسے گاڑی تھوڑی سی آگے جائے اس پہاڑ کے اوپر ایک لائن بنی دیکھو, ایک نوک بنی دیکھو, ایک تار بنی دیکھو. جس طرح ہم اپنا گھر بناتے ہیں کسی مستری صاحب کو بلا دیتے ہیں, مستری صاحب آ جاتے ہیں, گھر کی دیواروں کو بنا دیتے ہیں, پلسٹر کر دیتے ہیں, لوگوں کو بنا دیتے ہیں, تاروں کو بنا دیتے ہیں. اسی طرح اس پہاڑ کے اوپر ایک لائن بنی دیکھو, ایک نوک بنی دیکھو, ایک تار بنی دیکھو. پر یہ کسی مستری صاحب کا کمال نہیں ہے, یہ تو قدرت والے کا کمال ہے, قدرت والے کا کرشمہ ہے. اب اس پہاڑ کی خوبصورتی, اس کی ڈیزائننگ اور اس کی شائننگ کو دیکھو. جیسے گاڑی تھوڑی سی آگے جائے گی, اس پہاڑ کی ڈیزائننگ, اس کی خوبصورتی, اس کی شائننگ کو دیکھو. آدمی جتنی مرضی بڑی سے بڑی جدید سے جدید مشینری بھی لے آئے, اتنے بڑے ریت کے پہاڑ, ریت کے ٹیلے نہیں بنا سکتا. یہ کوئی آدمی کا کمال نہیں ہے, یہ تو قدرت والے کا کمال ہے, قدرت والے کا کرشمہ ہے. یہ ہے جنگ بدر. یہاں پہ ہی اسلام کی جنگ ہوئی تھی جس میں 313 مسلمان تھے اور 1000 دشمن تھے. اس کے بعد بھی مسلمانوں کو ہی جیت حاصل ہوئی تھی اللہ تعالیٰ کے کرم سے. اور کچھ لوگ اس یہاں پہ شہید بھی ہو گئے تھے جن کے نام یہاں پہ ہیں, جو میرے ابو پڑھ کر آپ کو سنائیں گے. عمر بن ابی وقاص ایک صحابہ کا نام تھا.
صفوان بن وہب، ذوشمالین بن عبد عمرو، مہجہ بن صالح، عاقل بن الکبیر، عبیدہ بن الحارث، سکت بن خشیمہ، مبشر بن عبد المنظر، حارثہ بن سراقہ، رافع بن املہ، منیر بن حمام، یزید بن الحارث. ارے باپ رے باپ، یہ تینوں بھائی تھے. موز بن الحارث، عوف بن الحارث، تینوں بھائی شہید رضی اللہ عنہم جميعا. اس میں 8 مدینہ کے تھے اور 4 مکہ کے. ایک گھر کے 3 بھائی شہید. الرحمن الرحیم. یہ جو آپ لوگوں کے سیدھے ہاتھ پر پہاڑ نظر آ رہے ہیں اور یہ جو آپ لوگوں کے الٹے ہاتھ پر پہاڑ نظر آ رہے ہیں، یہ سارا جنگ بدر کا میدان ہی میدان تھا. آج سے 10 20 30 40 50 سال 100 سال پیچھے چلے جائیں، یہاں کچھ بھی نہیں تھا. جنگ بدر کا میدان میدان تھا. جیسے جیسے سعودی گورنمنٹ آ جاتی ہے، اپنے لوگوں کو جگہ دے دیتی ہے، ایسے آباد کرو، اسے آباد کرو، اسے آباد کرو، ویسے ویسے بات ہی بڑھتی گئی ہے. مشرکین مکہ، کافران مکہ، جو کہ جنگ کے درمیان اس جگہ پر پہلے آ چکے تھے، انہوں نے یہ جو کھجوریں لگی ہیں نا، اس جگہ پر پکی جگہ کا انتخاب کر لیا تھا. اچھی جگہ پر خیمے لگا لیے تھے، پکی جگہ کا انتخاب کر لیا تھا، پکی جگہ پر اپنے خیمے لگا لیے تھے. وہ جدھر چند لوگ کھڑے ہیں ان کے ساتھ یہ درختوں کے ساتھ چھوٹے سے پتھر پڑے ہوئے ہیں. اس جگہ پر ایک کنواں تھا، پینے والا پانی کا کنواں تھا. اس کنویں پر بھی مشرکین مکہ، کافرین مکہ نے پینے والے پانی کے کنویں پر بھی قبضہ کر لیا تھا، جو کہ جنگ کے درمیان دو جہاں کے سردار آمنہ کے لال حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس جگہ پر بعد میں پہنچے تھے. یہ جو آپ لوگوں کی بیک سائڈ پہ مسجد نظر آ رہی ہے، اس مسجد کا نام ہے مسجد عریش. تو یہ جو مسجد ہے یہ ہے مسجد العریش. یہاں پہ جنگ کے دوران آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خیمہ تھا اور یہیں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کی جیت کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کی تھی. تو یہ جنگ بدر کا میدان ہے، یہ پورا یہاں پر ہی جنگ ہوئی تھی، جہاں پہ مسلمان 313 تھے اور کافر 1000 تھے. اس کے بعد بھی اللہ تعالیٰ کے احسان سے ہم مسلمانوں کو یہاں پر جیت ہوئی تھی، فتح حاصل ہوئی تھی. یہ جو ہے اسلام کی پہلی جنگ ہوئی تھی یہاں پہ. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن پہلے ہی بتا دیا تھا کہ کون سا دشمن کدھر مرنے والا ہے. اور ساتھ میں اسی جنگ کے دوران جو ملائکہ پہاڑ ہے آپ لوگوں کو ابھی جیسے میں نے دکھایا تھا، میرا آج کا ویڈیو اللہ تعالیٰ نے فرشتے بھیجے تھے پسند آیا جو مسلمانوں کی مدد کر رہے تھے. میں انشاءاللہ اضافہ ہی ہوا ہوگا. اور اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو بھی نصیب فرمائے کہ آپ لوگ اپنی آنکھوں سے یہ ساری چیزیں دیکھ سکے اور انشاءاللہ ہم لوگ بھی واپس سے عمرہ یا حج کے لیے جا سکے. پلیز ہم لوگوں کو ہمیشہ دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تو چلیے میں اپنا ویڈیو آج یہیں پہ اسٹاپ کرتی ہوں. اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوگا تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، یہ ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا. تو چلیے ملتے ہیں میرے نیکسٹ ویڈیو میں. جب تک کے لیے اللہ حافظ.